Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. My name is Salim Evan, CSS PMS material available here YouTube channel. CSS के लेक्चर्स में आपको मैं ये इस्लामिक स्टडी का सिलेबस दिखा रहा हूँ। ये सारे टॉपिक्स हैं जो कि जिनमें से CSS में क्वेश्चन पेपर आते हैं और MPT की जो स्क्रीन टेस्ट की तैयारी होती है, जो भी MCQs इस्लामिक होते हैं पाकिस्तान में, जो भी जॉब्स आती है उनके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। और आज का टॉपिक है इस्लाम। इस्लाम क्या है और इस्लाम बस आप ये देखें कि आज का पहला लेक्चर होगा इस्लाम, फिर हम कुरान पाक की बात करेंगे। हाँ, टू द पॉइंट और सिलेबस को कवर करते हुए टॉपिक्स की बात करते हैं कि क्या क्या सवाल पूछे जाते हैं जॉब्स में, MPT स्क्रीनिंग टेस्ट में, और CSS का जो रिटन एग्ज़ाम होता है उसके भी मैं कंप्लीट लेक्चर दे रहा हूँ, टू द पॉइंट और सिलेबस से कनेक्टेड। ठीक है, इधर उधर की बातें कोई भी नहीं है। ठीक है, तो कीप वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड। फर्स्ट आज का लेक्चर है इस्लाम क्या है। तो दूसरा नंबर है आर्टिकल ऑफ इस्लाम। ठीक है, हम आज इस्लाम क्या है इसको डिस्कस करेंगे। इस्लाम इज़ द सेकंड religion in the world after Christianity, with approximately 1.9 billion Muslim worldwide. अब आपको ये बता रहा हूँ मैं कि इस्लाम दूसरा बड़ा मज़हब है दुनिया में ईसाईयत के बाद। तकरीबन 1.9 बिलियन मुसलमान हैं दुनिया में, पूरी दुनिया में। ठीक है, 1.9 बिलियन मतलब कि 1.9 अरब 1 अरब 9 अशरिया। अब दूसरी बात, न्यू रिपोर्ट ने बताया है कि 2 बिलियन वर्ल्ड वाइड मुसलमान हैं दुनिया में। कितने मुसलमान हैं? 2 बिलियन। 2024 की रिपोर्ट है। ठीक है, आगे चलते हैं, ये MCQ से याद कर लीजिएगा। और इस्लाम लफ्ज़ की मीनिंग क्या है? द टर्म इस्लाम मीन्स सबमिशन टू द विल ऑफ गॉड। जब जी बड़ा हो तो समझना अल्लाह पाक की बात हो रही है, जब जी छोटा हो तो छोटे मोटे जो हिंदुओं के भगवान होते हैं उनकी बात हो रही है। जब अल्लाह ताला की हम बात करते हैं तो जी को बड़ा लिखना होता है, ये एक रूल है इंग्लिश ग्रामर का। अल्लाह की मर्ज़ी के आगे सर झुकाना, सबमिशन टू द विल ऑफ गॉड। इस्लाम को कौन फॉलो करता है? दोज हु फॉलो इस्लाम्स आर कॉल्ड मुस्लिम्स। मुसलमान इस्लाम को फॉलो करते हैं। जो इस्लाम को फॉलो करता है उनको मुसलमान कहा जाता है। ठीक है, 5वें नंबर पे मुस्लिम एक अल्लाह की इबादत करते हैं। ठीक है, मुस्लिम्स आर मोनोथेस्टिक एंड वर्शिप वन ओमनीसेंट गॉड नोन एज अल्लाह इन अरबिक। इस लफ्ज़ों की मीनिंग है, मुसलमान तौहीद परस्त है, मतलब कि अल्लाह ताला को मानते हैं, अल्लाह ताला एक है। तौहीद का मतलब कि अल्लाह ताला एक है, उसको ही मानते हैं। मुसलमान तौहीद परस्त है, सब जानते हुए एक अल्लाह की इबादत करते हैं, जिसे अरबी में अल्लाह पाक कहा जाता है। अरबी में अल्लाह कहा जाता है। ठीक है, अरबी में उसको माना जाता है कि अल्लाह उसको कहा जाता है। तो ये थे MCQs इस्लाम क्या है। नेक्स्ट देखते हैं, देखते रहिए। फंडामेंटल आर्टिकल्स ऑफ इस्लाम क्या है? फंडामेंटल आर्टिकल देखें, आर्टिकल्स ऑफ इस्लाम। आर्टिकल्स हैं इस्लाम के 5 आर्टिकल ऑफ इस्लाम। ठीक है, तो ईमान लाना मतलब कि जिन पर हमको ईमान रखना है वो 5 चीज़ें हैं इस्लाम के अंदर। देखें पहली, अब MCQs कैसे पूछा जाता है आर्टिकल ऑफ इस्लाम से, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ, देखते जाए। बिलीफ इन वन गॉड मतलब कि तौहीद, एक अल्लाह पे ईमान।
ٹھیک ہے. بلیو ان اینجلس، فرشتوں پر ایمان رکھنا. بلیو ان ہولی بکس، آسمانی بکس ہیں ان پہ ایمان رکھنا، جیسے کہ تورات، انجیل، قرآن پاک، زبور، یہ چاروں ہی آسمانی کتاب ہیں. ٹھیک ہے. تو آگے چلیں. بلیو ان دا پروفیٹ ہوڈ، رسولوں پر، پیغمبروں پر ایمان رکھنا. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جتنے بھی پیغمبر آئے تھے 1,24,000. ٹھیک ہے. بلیو ان دا ڈے آف ججمنٹ، قیامت کے دن پر ایمان رکھنا. ٹھیک ہے. اب کوشچن کے تحت میں کوشچن کو تھوڑا سا سولو کر کے آپ کو دکھاؤں. پہلے بلیو کون سا ہے؟ کوشچن پیپر نمبر 1، پہلا بلیو کون سا ہے؟ اب آپ نے دیکھا کہ پہلا بلیو، یہ جو لسٹ لکھی ہوئی ہے نا، پہلا، دوسرا، تیسرا، 5، کیسے یہ کوشچن پیپر آ سکتا ہے؟ پہلا بلیو کیا ہے اسلام کا؟ تو آپ بول سکتے ہیں پہلا بلیو ہے بلیو ان ون گاڈ. تو یہ آنسر ہو گیا. ٹھیک ہے. دوسرا کوشچن ہے اسلام میں کتنے آرٹیکلس ہیں؟ ایسا بھی پوچھا جا سکتا ہے. تو دیر آر 5 آرٹیکلس آف اسلام. اسلام میں 5 آرٹیکلس ہیں. ٹھیک ہے. وہ ہم نے ڈسکس کر لیا. تو 5واں بلیو کون سا ہے اسلام میں؟ تو آپ کہہ سکتے ہیں بلیو ان دا ڈے آف ججمنٹ، قیامت کے دن پر ایمان لانا. ٹھیک ہے. تو یہ تیسرا کون سا ہے؟ چوتھا کون سا ہے؟ کوسچن پیپر ایسے پوچھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ کو یاد کرنا ہوگا. آگے چلتے ہیں. تو ایڈیشنل انفارمیشن دیتا چلوں میں آپ کو. جاپان میں اسلام تیزی سے گرو ہو رہا ہے. ہر سال 15,000 مسلمان بن رہے ہیں. مطلب کہ ہر سال رپورٹ آتی ہے کہ ہر سال جاپان میں اسلام تیزی سے لوگ قبول کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ایڈیشنل انفارمیشن ہے. آگے دیکھیں. یہ 21% آبادی مسلمانوں کی انڈیا اور پاکستان میں ہے. ٹھیک ہے. 20% مسلمانوں کی آبادی مڈل ایسٹ میں اور نارتھ افریقہ میں ہے. سعودی عربیہ اور دنیا میں مسلمان 100 سے زیادہ لینگویجز بولتے ہیں. ان کی لینگویجز ہیں، مسلمانوں کی 100 سے زیادہ لینگویجز ہیں جو بولتے ہیں. آپ کو اب یہاں پر ایک اور ایڈیشنل انفارمیشن دیتا چلوں کہ مسلم آبادی مڈل ایسٹ اینڈ نارتھ افریقہ، یہ مڈل ایسٹ اور نارتھ افریقہ اور سعودی عربیہ کیا ہے یہ میں آپ کو میپ دکھاتا ہوں. جی یہ دیکھیں، یہ جو ملک آتے ہیں، یہ جو ایریا ہے نا، اس ساری ایریا کو، ان سارے ملکوں کو ملا کر مڈل ایسٹ بن جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تقریباً مسلمانوں کے ملک سے. اور نارتھ افریقہ، یہ سارا افریقہ کا میپ ہے. ٹھیک ہے. یہ سارا افریقن کنٹیننٹ ہے. اور جو ریڈ اور بلو ہے نا، اس سائڈ پہ یہ نارتھ ہے، تو اس کو نارتھ افریقہ کہا جاتا ہے. تو یہاں پر مسلمانوں کی آبادی بہت زیادہ ہے. دیکھیں، تو آج کا یہ لیکچر اتنا تھا، یہ کہ یہ ایڈیشنل انفارمیشن تک پورا ہو گیا کہ مڈل ایسٹ بھی میں نے آپ کو میپ دکھا دیا اور نارتھ افریقہ بھی کیا تھا. یہ تقریباً یہاں پر مسلمانوں کی کنٹریز ہیں. 20% وہاں پر مسلمان رہتے ہیں. تو سی ایس ایس کے جو بھی لیکچرز ہیں، جو بھی سیلیبس میں ٹاپکس ہیں نا، وہ میں آپ کو ایم سی کیوز ایم پی ٹی کی الگ سے تیاری کراؤں گا. اور ڈیٹیل میں جو ریٹن ایگزام ہوتا ہے نا، اس کا بھی میں فل مٹیریل آپ کو دوں گا، اردو کے ساتھ اور انگلش میں. انگلش اور اردو دونوں میں
آپ دیکھتے رہیے، نوٹس بنائیں. Keep watching, stay connected. CSSPMS material available here. YouTube channel. My name is Salim Ahmed. Thank you. Keep watching.